छोटा सा सवाल है वो ये कि हम अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ 31 मेंबर्स हैं, 31 लोग हैं यहाँ पे इस मसले में, इस सेंटर में। यहाँ पर हर किस्म का हम काम कर रहे हैं, चैरिटी का ये वो, लेकिन वो दीन के साथ जो आपने जुड़ने का वर्ड इस्तेमाल किया, बड़ा अच्छा खूबसूरत वर्ड है, जुड़ नहीं पा रहे। हमें वो जो हुब है उसकी हमें कमी है। हमारे यहाँ आज आगे एक प्रोग्राम होता है जो हफ्तावार प्रोग्राम है, उसमें मुश्किल से हम 3 या 4 जने होते हैं। मैं उसका जवाब देता हूँ। मैं रावलपिंडी में नया गया था, वहाँ के लासिक जोन का नाज़िम मुझे बना दिया। तो मैं एक रुकन के घर गया, उन्होंने कहा जी आप पहले आदमी मेरे घर आए। मैं इसलिए आया हूँ तो मुझे आपके हालात का, मैंने आपसे काम लेना। अच्छा जी, जोन का 13 उसमें समझ ले यूसीज थी, डामाडोल था। तो हमारे हनीफ से थी अब्बासी जो छोड़ भी गए, हमें नए नए बने थे मैंने, उनकी बड़ी धूमधाम थी। अब्बासी लेकिन मेरा एक नज़रिया था, खैर टकराव नहीं था, मेरा एक नज़रिया था। वो था जोन में फ़ोन करते थे। खैर हमने कहा जी जलसा होगा, हर यूसी से 13 यूसी थे, 15 लोग आएंगे, तो 150 पौने 2 खाने का इंतजाम नहीं था, खाने की फिक्र ना कर। तो वो जलसा हुआ, हनीफ वासिम साहब कहता जी ये लोग कितों आ गए इतने। अच्छा, फिर उस जल्द हाईजैक किया उसने, उसकी फ़ोटो छपी, प्रोफेसर आसिम साहब की नहीं छपी, डॉक्टर हफीज़ की फ़ोटो नहीं छपी। जिस गुमाश्ते ने काम किया, मैंने कहा तुमने ये जलसा हाईजैक किया है। मेरी फ़ोटो में मैं कसम खा के तो मुझे कोई शौक फ़ोटो, लेकिन बुजुर्ग ये यहाँ हेडिंग ये लगना चाहिए था PP 14 जमात इस्लामी का जलसा यहाँ। तो मैंने कहा हनीफा से खिताब कर रहे हैं, ख़र्चा हमारा, मेहनत हमारी, खाता अभी सब। अच्छा खैर आहिस्ता चलते रहे लोगों ने। मैंने कहा जी हनीफ अब्बासी ने अगर कोई काम लेना जोन के नज़र से बात करेंगे, किसी को डायरेक्ट फ़ोन नहीं करेंगे। जमात की शनाख्त कायम की। फिर मुझे डॉक्टर हफीज़ साहब ने वहाँ से उठा लिया, या आप खिदमत में आ जाए। मैं कहा डॉक्टर साहब जो आपको खिदमत फाउंडेशन के वो सदर हैं आजकल, डॉक्टर हफीज़ ने बड़े काम किए उन्होंने माशाल्लाह, सारी दुनिया के अंदर रिलीफ का काम करते हैं। अल्लाह ने बड़ा गिफ्टेड उनको बनाया। असल बात यह है कि आप एक दूसरे से मिलें, जाएं, मुलाकात करें, अपने कमाई का हिस्सा इस काम के लिए रखें। वो अब्दुल्ला बिन मुबारक के मतलब एक वाक़या आता है कि मैं एक जंगल में खड़ा था, तो आसमान से आवाज़ है बादलों फना बाग पे जाके बरसो। ये सारी बात याद नहीं बहरहाल, वो वादी से मैं चला, देखा एक बाग के अंदर बारिश हो रही है, कहीं नहीं हुई। तो मैंने बाग वाले पूछा भी क्या बात है तुम्हारे यहाँ बारिश हुई है? उन्होंने कहा मैं इसकी इनकम के 3 हिस्से करता हूँ, एक इसकी डेवलपमेंट में लगाता हूँ, एक अपने घर पे रखता हूँ, और एक अल्लाह के रास्ते पर लगाता हूँ। अपनी कमाई में से कुछ थोड़ा सा निकाल लेना। कादियानी तो लड़कियाँ दे दे के कादियानी बना रहे हैं, वीज़े भेज कर कादियानी बना रहे हैं। तो हम भी अपने भाई के साथ कोई खाने पे बुला लें, उसके बच्चे के बर्थडे पे 4 पैसे खर्च कर दें, उसे बैठ कर गुफ्तगू करें, अगर कोई इख्तलाफ है एहतसाब महफिल में करें। उसका भी मौलाना हिदायत नामी एक किताब बताया, ग़ीबत और नजवा ना करें, ये सबसे बड़ा ज़हर है। वो फलाना ऐसा है, फलाना शैतान बड़ा खुश होता है, महफिल में करें जी। हमें जी अमीर नाजिम का एहतसाब करना, सेक्रेटरी का करना, कैशिंग जिसका भी करना है उसका भी तरीका बताया। बात महफ़ से बार बात ना करें। अच्छा फिर कुछ कुदरती लोग ढीले हो जाते हैं बाई नेचर, तो वो आप जब 2-4 मुलाकात करेंगे आपका तजिया हो जाएगा, और लोग ढूंढे। खुर्रम मुराद साहब ने इसमें ये कहा है कि जो आपके कारकुन इनएक्टिव हो जाएं, ज़्यादा एक्टिविटीज़ पर अपनी एनर्जी ना लगाएं, फाइंड आउट अदर पीपल्स। खुर्रम साहब से भी हम मुस्तफ़ीज़ होने के बड़े मौके मिले, खुर्शीद साहब से भी मौके मिले, बुज़ुर्गों से बड़े मौके मिले मुझे। और मैं तो बड़ा उजरी था, सबसे ज़्यादा बात करता था मैं तो, और बुज़ुर्गों से सीखा है, लोग झिझकते थे बात करते हुए। तो इसलिए मोहतरम अब ट्राई करें, लोगों को ढूंढें। भाई कुरान की दावत है ना, हम क्या गलत कह रहे हैं इसमें, क्या झगड़ा इसमें? नहीं मानते आपकी मर्ज़ी भाई, आप 20 आदमियों को मिलेंगे, 2-4 तो आपके मिल ही जाएंगे ना, क्यों नहीं मिलेंगे?
کوئی ہم اپنا چورن بیچ رہے ہیں؟ ہم تو خدا رسول کی بات کر رہے ہیں. آصم انداز میں بات کیجیے. یہ مولانا بیٹھے ان سے کہیے ذرا ترجمے کلاس شروع کریں، آپ تھوڑی عربی بھی سیکھیں، قرآن کا ترجمہ بھی سیکھیے، آپ ان سے تقریر بھی کروائیے. اچھا جی درس کی تیاری کر، مولانا کہیں گے 4 آیتیں ہیں، کل رٹا لگا کے آنا ہفتہ بٹھائے مولانا کی موجودگی میں. یہ عربی کے مدرس بھی رہے ہیں، عربی کے مدرس بھی رہے ہیں. عربی شروع کروائیں ان سے آپ. ہم نے صہیب حسن صاحب سے مشن میں عربی شروع کروائی تھی. صہیب حسن صاحب ابھی ایک گزر اسلامی کونسل میں فتویٰ کونسل میں ہے وہ، اور اکثر ہمارے یہاں پروگرام میں بلایا کرتا تھا میں انہیں. عربی کلاس میں وہاں شروع کی تھی مشن میں دور میں. حضرت سے عربی کلاس شروع کرائیے. 2 بندے آئیں گے، 2 سیکھ گئے تو ان کا صدقہ جاری ہے. کلاس ہم نے شروع کی تھی یہاں پر عربی کی. ٹھیک ہے، بھٹی صاحب تھے، ملک صاحب بھی آئے تھے، کچھ اور بھی تھے، لیکن نہیں چل سکتے. پھر چلی پھر وہ تو کہتے نہیں ادھر ڈوبے ادھر نکلے ادھر ڈوبے ادھر. یہ تو ہوگا، یہ تو ہوگا حضرت. لیکن ان کی بھی عزت کیجئے، ان کی ضروریات بھی پوری کیجئے. یہ نہ یہ اپنے معاشی پریشانی کا شکار ہوں اور آپ ڈنڈا لے کے ان کے پیچھے پڑے ہوئے ہوں. اور یہ تو ویسے بھی ماشاءاللہ اس سے میری پاکستان جو ملاقات ہوئی تھی میں تو ان سے بہت متاثر ہوتا ہے. ایمانداری کے بعد بس پہچاننے میں آج غلطی کر گیا میں ان کو جہاں دیر صاحب سمجھا. ایماندار سے کہہ ایماندار سے کہہ میں نے کہا یہ مولانا نماز کیوں نہیں پڑھائی؟ کون نماز پڑھا رہا ہے؟ بہرحال اللہ خوش رکھے آپ کو. تو بھٹی صاحب کام کرنے سے کام ہوگا، اس کے بغیر کام نہیں ہوگا. آپ بندے ڈھونڈیں، 2 4 5 سے ملیں جا کے، 2 آدمی کا وفد بنا کے نکلے. دیکھیں نا آپ ہفتے میں 1 دفعہ نکلیں تو 50 دفعہ تو نکلیں گے نا سال میں. مہینے میں 2 دفعہ نکلیں تو 24 دفعہ تو نکلیں گے. نکلنے والے بنے. پر یہاں مسجد میں لوگ آتے ہیں، یہاں قیاس کریں کون لوگ ہیں. ہم سے خود بلائیں کہ یہ اچھا جی ہمارا پروگرام تیاری سے دے. دیکھیں مرا ہوا پروگرام میں کوئی نہیں آئے گا. جاندار پروگرام، اچھا پروگرام، ٹو دی پوائنٹ بات ہو، لمبی چوڑی بات بھی نہ لوگ آئیں گے. ہم نے تو ایسے لوگ بنائے جی ایمانداری کی بات. ان کے دکھ سکھ میں آپ شریک ہو جائیے، جو ملتے ہیں آپ کو پیار محبت کرتے ہیں. اور میں بتاتا ہوں کہ جب میں سعودی عرب میں گیا نا سکے درس ہوتے تھے. میں پہلا آدمی تھا کہ درس کے بعد چائے پانی کا انتظام کیا، اور پھر سارے سعودی عرب میں چائے پانی شروع ہو گئی تھی. اور دھڑ دھڑ لوگ آ رہے ہیں جو بیچارے چھڑے تھے، فیکٹریوں میں کام کرتے تھے. ان کو یار ٹھیک ہے کھانا پینا مل جائے گا، اچھی باتیں بھی سنیں گے. ہوتا نہیں آدمی نیچرل بات ہے نا. تھکا رہا ہوں جی چلو چائے مل جائے گی، کوئی 4 پکوڑے مل جائیں گے. وہ کھاتے پیتے وہ بھی لوگ دونوں کے دسترخوان بڑے وسیع تھے، فریج بھرے ہوتے تھے ان کے بھی. یہاں بھی بھرے ہوئے اللہ کے فضل کرم سے. آپس کا پیار کیجیے. آپ میں فرکشن نہ ہو. فرکشن کام خراب کر بس یہ آپ کیا اپنی انا نہ لائیے. آپ ٹھنڈے سے غور کیجئے کیا میری ذات اس میں انوالو ہے یا کاز انوالو ہے. میں تجربے سے بتاتا ہوں، اجتماعی فاصلے ایک آدمی رائے دے رہا ہے لیکن اجتماعی فیصلہ ایک ہوتا ہے اور غلط ہوتا ہے. وہ ایک ہماری تربیت ہے کہ آپ اس کو ایکسیپٹ کریں. یہ نہ کہ جی کہ میری رائے ٹھیک تھی تو وقت میں بعد بھی بتایا لیکن ٹھیک ہے اجتماعی فیصلہ ہوا. ایک ماں جو ہے 4 بیٹوں کو میں دال کھانی ہے، میں ساگ کھانا ہے، وہ دال بھی کھلاتی، ساگ بھی کھلاتی، مرغا بھی کھلاتی، سب کو لے کے چلتی ہے. ہم کیوں نہیں چلا سکتے؟ وقت لگے گا. آپ جب فضا بنائیں گے نا یہاں لوگ آئیں گے بھاگ بھاگ کر. یہاں ایک صاحب ہوتے تھے خواجہ افضل صاحب، ان کے 2 گھر تھے، پوسٹ آفس سے کام کرتے تھے اگر جانتے ہوں. دونوں بھائی ہے جی. وہ ایک دفعہ کہنے لگے میں پاکستان گیا، بڑے لوگ رشتے نہیں دے لیتے. میں کہا نہ بڑے لوگ رشتے کریں. میں نے کہا خواجہ صاحب جتنے آپ کے بچے اتنے میرے بچے ہیں، آپ نے مجھے کبھی پریشان دیکھا؟ آپ کے یہاں 2 مکان ہیں، 1 مکان بیچ کے چلے جائیں اسے کرایا جائے گا، میں کیوں نہیں پریشان؟ پتہ نہیں. میں کہا اگلے سنڈے خالی ہے؟ ہاں ہے. میں بتاؤں گا آپ کو نسخہ بتاؤں گا. میں نے درس قرآن میں لایا تھا. میں کہا یہ تک میں نے کھلوں یہاں سے اتنا نکل ملتا. اب نہیں پتا کتنے وہ چلے گئے یہاں سے. ہاں لیکن میں کہ یہ وہ جگہ اسے جڑ جائیں تو آپ کی پریشانیاں دور ہو جائیں گی. اللہ آپ کے رشتے بھی کرا دے گا، آپ کو عزت بھی دے دے گا. یہ خالد بھائی آپ کے پاس بیٹھے ہیں، مثال ہے قربانی کی ان کی. خالد بھائی سے دیکھیے انہوں نے کیا کیا قربانیاں کی. سب سے پہلا درس ان کے گھر سلیم کیانی صاحب نے کیا تھا. پھر ہم کالون مسجد میں ان کے درس کرتے. سلیم کیانی مولانا اصلاح کے شاگرد تھے، عربی اسکالر تھے.
सईद कुतुब किताबों के ट्रांसलेटर थे, कॉलोनी मस्जिद में दर्स होते रहे। तो मुझे रात नुक्ता चीनी उनके साथ करते हुए कहीं गलती कर रहा हो, कैसे करेगा। हमने उनसे कहा भाई आप दर्स में शरीक हो, हम अक्सर गश्त में निकले, नहीं माने। खैर जब तक दर्स होते रहे फिर वो हाँ हम इस तरह चाहते ही नहीं। हर काम भलाई की है, आप भलाई का काम कर रहे हैं, ताउन अल बिर्र व तक़वा वला ताउन अल इस्म वल उद्वान, भलाई का ताउन करें, बुराई में कोई ताउन नहीं है, इकराम मोमिन करें आप। मैं कौन हूँ यहाँ फतवे देने वाला, ये जन्नती ये जहन्नमी है, ये राइट ये रॉन्ग है। अल्लाह फैसला करेगा क़यामत के दिन। कुरान की आयतें भरी पड़ी, आ जाओ मेरे पास, बताऊँगा कौन सच्चा था कौन झूठा था। हमने यहाँ जना फैसले किए हुए हैं, यही जन्नती जानवर के काफिर बना देते, किसी को मोमिन बना देते। हज़रात काम करेंगे तो अल्लाह की बरकत है। आपने इतना बड़ा मरकज़ बनाया माशाअल्लाह,